बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक बहुत बड़ी खबर मेरे हथे लगी है। एक तो मैं आपको ये बताऊंगा कि जनाब मनी लॉन्ड्रिंग हुई है पाकिस्तान में अरबों रुपए की, और आड़ कौन सी इस्तेमाल की गई है, छतरी, ये मैं आपको बताऊंगा। और देखा है, पाकिस्तान कहते हैं गरीब मुल्क है, लेकिन आप देखें जो बड़े बड़े मगरमच्छ हैं जिनके ऊपर, जिनके पीछे बड़े बड़े सियासतदान भी होते हैं, तो वो जनाब जब पैसा करप्शन का होता है वो किस तरह आगे पीछे करते हैं। तो जनाब ये एक तो बहुत बड़ी खबर थी। दूसरी ये थी कि अमेरिकन इंटेलिजेंस की एक रिपोर्ट आ गई है। वो रिपोर्ट किस पे और क्या है आपको ये बताना है। और एक और बात थी कि वो ये थी कि जनाब जो इंडिया है उसके ऊपर प्रेशर बिल्ड कर रहा है बांग्लादेश। क्या प्रेशर बिल्ड किया है और क्या कहा जा रहा है बांग्लादेश की तरफ से, ये चीज़ें हैं जो मैंने आपको बतानी है। नेशनल और यूरोप और साउथ एशिया यानी कि हमसायगी वाले पास से भी आप मुँह जरूर करना है। तो ये खबरें हैं जो वेरी इंपॉर्टेंट है। आपका फर्ज बनता है कि सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप नए हैं तो बहुत ज़रूरी है। जनाब सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इंटेलिजेंस जो है ना अमेरिकी, वो जो उनकी तरफ जो खबर आई है उस खबर को मैं रखूंगा बाद में। सबसे पहले पाकिस्तान से रहने और पाकिस्तान में जो मनी लॉन्ड्रिंग है वो किस तरह हुई है ये मैं आपको बता देता हूँ। कि ये जो सोलर पैनल है ना, सोलर पैनल की आड़ में अरबों रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग का इंकशाफ हुआ है। सोलर पैनल चीन से मंगवाए गए, मगर रकम जो है ना पाजी वो दुबई, सिंगापुर, स्विट्जरलैंड, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी, कनाडा, जनूबी कोरिया, श्रीलंका ने साड़ी जान छाड़ रहा, श्रीलंका और बरतानिया भेजी गई है। समझ आई। सोलर पैनल मंगवाए गए हैं चाइना से, पैसे भेजे गए ने इन मुल्कों से, ये देखो। और ये ऐसे बात नहीं है, ये सेनेट की कायमा कमेटी बराए खजाना की जो झेली कमेटी के अजलास हैं, उन्होंने सोलर पैनल की आड़ में होने वाले इस मैगा बड़े करप्शन के केस के बारे में बताया कि भाई इत्थे एवं ही हुंदा पाकिस्तान च। और इजलास हुआ है और उन्होंने बताया कि 2017 से 2022 के दौरान, ठीक है ना, 2017 तो लेके 2022 के दौरान सोलर पैनल की आड़ में 70 अरब की इन्वेस्टमेंट का इंकशाफ हुआ। और सोलर पैनल चीन से मंगवाए, जबकि अदायगियां अमेरिका, सिंगापुर और मुतहदा अरब अमारात वाले पासे कीतियां गईयां। जनाब बिजनेसमैन जो होंदा उन्होंने अपने माइंड होंदा, पता नहीं वो भाई किस तरह चलते हैं। और हुकाम जो बता रहे हैं उसके बारे में ये बताया कि सोलर पैनल की दरामदी ड्यूटी फ्री थी। और ब्राइट स्टार कंपनी ने 42 अरब रुपया, ब्राइट स्टार 42 अरब रुपया बाहर भिजवाए। दीगर ममालिक में 17 अरब रुपए से जायद रकम भेजी गई है। ब्राइट स्टार चेक करो पिछे केड़ा बंदा है, मैं भी चेक कर लांगा वैसे कि ब्राइट स्टार जी कंपनी है ना भाईजान, ये इसने आप अंदाज़ा लगाएं भाई कितने की है यार मेरी खबर है। ब्राइट स्टार जो है उसने 42 अरब रुपए बाहर भिजवाए, अगर दीगर कंपनी जो थी उन्होंने जनाब भेजी हैं 18 अरब रुपए से ज़्यादा रकम भेजी है। ठीक है ना, 42 अरब भेजे गए हैं। तो ये थी ब्राइट स्टार कंपनी ने जो बताया। और इसके अलावा बताऊं कि ये जो कन्वीनियर झेली कमेटी मोहसिन अजीज ने कहा कि मैं केस में कोई दो राय नहीं, मनी लॉन्ड्रिंग तो हुई है। उन्होंने सवालात उठाए कि 20 लाख रुपए पेडअप कैपिटल की कंपनी ने 50 अरब रुपए का कारोबार कैसे किया, और दूसरी कंपनी का 1 करोड़ पेडअप कैपिटल था और बिजनेस 40 अरब रुपए का किया गया। यानी कि ये आपके सामने उन्होंने डिटेल रखी है। और इजलास में डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक ने बताया कि बैंकों को 20 करोड़ रुपए से ज़्यादा जुर्माना किया गया। क्यों जुर्माना किया गया? बैंकों की दरामदी माल की क्वालिटी और कीमत का इल्म नहीं होता। FBR ही दरामदी माल की कीमत का, दरामद बाहरों मंगवाया जाता है, दर ते लिया जाता है, उन्होंने दरामद कहते हैं। ठीक है ना, बार मतलब बाहर भेजा जाता है, बरामद उसे कहते हैं। मैं कहता हूँ आसान वे दसदा, वरना बंदा दरामद और बरामद जो बेची फंसा रहता। अच्छा, भारत कत्ले आम पर मुकदमात में, भारत साहब कत्ले आम में मुकदमात पे मतलूब हसीना वाजिद को बांग्लादेश के हवाले करे। बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी है। अक़वाम मुत्तहिदा की फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट में शेख हसीना वाजिद को जुलाई और अगस्त की अवामी बगावत के दौरान बड़े पैमाने पर हलाकतों में मुलव्वस होने के इंकशाफ के बाद BNP जो बांग्लादेश की पार्टी है उनकी तरफ से जनरल सेक्रेटरी हैं जनाब मिर्ज़ा फ़खरुल इस्लाम आलमगीर, उन्होंने कहा भारत को कि AIDBB हसीना वाजिद इन साढ़े हवाले करो, क्योंकि इस माई ने डायरेक्ट
قتل کے احکامات جاری کرتے ہوئے اور جولائی اور اگست کی اس بغاوت کے دوران لوگوں کو ڈائریکٹ قتل کروایا. اور انہوں نے کہا جب ہم خود کہہ رہے ہوتے ہیں تو اس ٹائم بات نہیں سنی جاتی. اب تو باقاعدہ جو اقوام متحدہ کی رپورٹ ہے وہ سامنے آئی ہے, اور انہوں نے اقوام متحدہ کی رپورٹ جو ٹیم آئی تھی ہائی کمیشنر برائے انسانی حقوق کو بنگلہ دیش میں جولائی اور اگست 2024 کے احتجاج سے متعلق انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں اور زیادتیوں کے عنوان سے اپنی فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ جو جاری ہوئی تھی اس پہ انہوں نے جناب بنگلہ دیش کے جو لوگ ہیں, بنگلہ دیش کی جو پارٹی ہے جن کے جنرل سیکرٹری جنرل ہیں مرزا فخر الاسلام عالمگیر صاحب, انہیں جناب وہ انسانی حقوق کی عالمی انسانی حقوق کی کمیٹی کا شکریہ ادا کیا تھا کہ وہ آئی تھی, ان کی کمیٹی ٹیم آئی تھی اور ٹیم نے انویسٹیگیٹ کیا اور پھر اس کے بعد بتایا کہ حسینہ واجد جولائی اور اگست میں بغاوت جو ہوئی تھی 2024 میں بنگلہ دیش میں, اس میں ABB نے ڈائریکٹ کیا سی مارو بندے. تو مارو بندے تو وہ انسانی قتل ہوئے ہیں اور مسلمان قتل کیے ہیں ڈائریکٹ. آپ نے اپنے احکامات دے کے بھی تیری خیر کوئی نہیں ہے. بھارت کسی ٹائم بھی ڈبل گیم کر سکتا ہے, بنگلہ دیش کے ساتھ تعلقات بھی ٹھیک رکھنا چاہتا ہے تو ہو سکتا ہے گیم کر دے, اور نو اگر کر دیتا انہیں واپس تو بی دی اسی طرح سے پھر جانی حسینہ واجد دی کوئی بچی سی شیخ مجیب الرحمان دی ایڈی تھی پاکستان دشمن اور انڈیا کی جولی میں جا کے بیٹھی ہوئی ہے, پتہ نہیں بس دبا کرو. دوسری طرف آج ایک ویری امپورٹنٹ جو خبر ہے وہ ہے کہ اسرائیل ایران کی جوہری تنصیبات پر حملہ کر سکتا ہے. یہ امریکی انٹیلیجنس نے جناب بتایا ہے کہ اسرائیل ایران کی جوہری تنصیبات پر حملہ کر سکتا ہے. واشنگٹن سے امریکی کے اخبار کی رپورٹ ہے. یہ رپورٹاں جڑیاں ہوندیاں خبراں جڑیاں ہوندیاں نے امریکی میڈیا 'چ ایویں نہیں ہوندیاں بھائی جان, سچیاں ثابت ہو جاندیاں ہیں. تو اس کی وجہ یہ ہے کہ امریکہ اسرائیل جو بھی کرتا ہے تو امریکہ کی اس کو آشیرواد خاص و خاص ہر وقت حاصل ہوتی ہے, یہ آپ بات سمجھ جائیں. تو واشنگٹن سے امریکی اخبار کے مطابق امریکی انٹیلیجنس رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ اسرائیل حملہ جو ہے وہ ایران کے جوہری پروگرام پر کرے گا, ہفتوں یا مہینوں پیچھے چلا جائے گا. اسرائیل حملے سے ایران کا جوہری پروگرام, اگر اسرائیل نے حملہ کیا تو جوہری پروگرام پیچھے چلا جائے گا. امریکی اخبار کے مطابق رپورٹ میں وائٹ ہاؤس اور اسرائیلی حکومت نے کوئی تبصرہ نہیں کیا, اور امریکی انٹیلیجنس کی رپورٹ پر ایرانی صدر مسعود پزشکیان جناب نے اپنے رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ دشمن جوہری تنصیبات پر حملہ کر سکتا ہے لیکن جوہری صلاحیتوں کو تباہ نہیں کیا جا سکتا. ایرانی صدر نے مزید کہا کہ دشمن نئے سرے سے جوہری پروگرام پر کام کرنے کی صلاحیتوں کو تباہ نہیں کر سکتا. جناب یہ میں آپ کو بتا دوں, تسی منو یا نہ منو, ایران نے اندر خط کام کیتا ہے, اور اگر اسرائیل نے کوئی بڑا حملہ کیا تو پھر ایران بھی ریٹیلیٹ کر سکتا ہے. اور امریکہ اور اسرائیل کا جو فی الحال پلان ہے اگلا وہ ایران ہی ہے, اور پھر ایران کے بعد کہا جاتا ہے کہ انہوں نے اگے ساڑھے والے پاسے بھی آنا ہے. انہیں دیکھیں گے کہ ایران کی رسپانس دیندہ ہے, اور دوسرا ہماری طرف آئے تو ہمارے لوگ اور ہماری فوجیں جناب بہت تگڑی ہیں, ہمیں اپنی دفاع پہ فخر حاصل ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھو نا, ہم جناب اپنے لڑاکا تیارے خود بنا کے اگے بیچ رہے ہیں اسی, تو ایئر فورس ہماری بڑی اسٹرانگ ہے ماشاءاللہ. تو آج کل جنگیں تو میزائلوں اور ایئر فورس سے لڑنی ہے ہم نے, اور لگ جگہ پتہ ہے ہے گھوڑا ہے میدان ہے, لیکن ابھی تک فی الحال ایران کی حد تک چیزیں چلنی شروع ہوئی ہیں, اس پہ بھی کچھ ٹائم لگے گا. تو اس ٹائم تک ہو سکتا ہے کہ پاکستان میں جو سیاسی طور پہ عدم استحکام کی صورتحال بنانے کے لیے پاکستان کے اندر جو کیا جا رہا ہے, جو کھیل کھیلا جا رہا ہے, وہ تو آپ کی نظروں کے سامنے ہے. مجھے فوری طور پہ اجازت دیں, انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں پھر نئی انفارمیشن میں اکٹھی کراں گا تو پھر تھوڑا شیئر کراں گا. اجازت جو, اللہ حافظ.